सीधा या रब्बी सल्ली अला नबी एक दाइमन फी हाज़िहि दुनिया व बासिन सानी या रब्बी सल्ली अला नबी एक दाइमन फी हाज़िहि दुनिया व बासिन या ऐन फैज़िल्लाहि वल ईमानी यस्आ इलैकल खल्क़ु कज़्ज़मानी या बार फ़ज़लिल मुनइमि मन्नानी तावी इलैकल ग़ुमारु बिल कीज़ानी या रब्बी सल्ली अला नबी एक दाइमन फी हाज़िहि दुनिया व बासिन सानी या शम्स मुल्किल हुस्नि वल ihsani نورت وجه البر والعمران قوم روك محمد كدخولنا من ذلك لبدر الذي أسماني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباسل ثاني يبغون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لغة الهجران والقلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيب العينان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباسل ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباسل ثاني